ट्रंप जीत गया, ट्रंप जीत गया, ट्रंप जीत गया, ट्रंप जीत गया, ट्रंप जीत गया। और इमरान खान जो हैं अब बाहर आएंगे, वज़ीर आज़म बन जाएंगे। सुबह से ये हम धमाल देख रहे हैं। और जैसे जैसे ये इलेक्शन अमेरिका का करीब आता गया, वैसे वैसे पीटीआई के लोग जो हैं वो ये धमाल डालना शुरू कर चुके थे कि ट्रंप अगर जीत गया तो अगले ही लम्हे इमरान खान जेल से बाहर होंगे। कब कब पाकिस्तान का साथ दिया अमेरिका ने और कब कब पाकिस्तान को धोखा दिया, जब तक आप ये सारा नहीं पढ़ेंगे आपको समझ नहीं आ सकता। पाकिस्तान एक ऐसे जोग्राफियाई इलाके में मौजूद है जिसमें इर्द गिर्द पाँच बड़ी एटमी क़ुव्वतें मौजूद हैं और दुनिया के 70% एटमी हथियार इस खित्ते में है, जिसमें पाकिस्तान खुद एक डिक्लेयर्ड आर्मी एटमी क़ुव्वत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान और आपकी इजाज़त से ट्रंप जीत गया, ट्रंप जीत गया, ट्रंप जीत गया, ट्रंप जीत गया, ट्रंप जीत गया। और इमरान खान जो हैं अब बाहर आएंगे, वज़ीर आज़म बन जाएंगे। सुबह से ये हम धमाल देख रहे हैं, धमाल डाली जा रही है जी, और बड़ी भरपूर कि ट्रंप बहुत दोस्त है। ट्रंपू हम इसको प्यार से कहते थे। ट्रंपू जो है बहुत दोस्त है। इमरान खान इससे मिलकर आया था तो कहता था मैं ऐसे लगता है जैसे मैं वर्ल्ड कप जीत के आया हूँ। हाथ मिलाने जैसी तस्वीर साथ शामिल थी। और इमरान खान जब आए थे तो बड़े चोर चकड़े होके जैसे घूमते हैं। और जैसे जैसे ये इलेक्शन अमेरिका का करीब आता गया, वैसे वैसे पीटीआई के लोग जो हैं वो ये धमाल डालना शुरू कर चुके थे कि ट्रंप अगर जीत गया तो अगले ही लम्हे इमरान खान जेल से बाहर होंगे और उससे दो लम्हे बाद जो है वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान बना दिए जाएंगे। आपको याद होगा इमरान खान ने कहा था कि जब वो बरसरे इक़्तिदार आएंगे तो वो डॉलर जो हैं मुंह पर मारेंगे, और इसी तरह का कोई बात थी। और ये धमाल जो है मुझे देखकर वो बंदर वाला याद आ गया। वो एक क्लिप आया था किसी ज़माने में, तो जिसमें वो कहता था कि ईद नूं कपड़े पावांगे, नानी घर नूं जावांगे, रज के रोटी खावांगे। तो ये रज के रोटी खावांगे वाले लोग थे और धमाल डाल रहे थे। धमाल डालनी चाहिए उनको कि उनके शायद यहाँ से सपोर्ट करने पर ट्रंप वहाँ पर जीत गए, वो समझ यही रहे हैं। और ये सिर्फ समझने वाले आम कारकुन नहीं हैं, जो टीवी चैनल्स पर बैठे तज्ज़ियाकार, इंसाफ़ी तज्ज़ियाकार हैं वो हैं, जो कालम नगार हैं वो हैं, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं जो इसको धमाल को और ज़ोर से डाल रहे हैं। असल में शहबाज गिल ने जो प्लान किया था वो उनका प्लान बहुत कामयाब रहा। उन्होंने ट्रंप का जो ट्रम्पट बजाया, तो जो छोटे जहन के जिनको दोले शाह के चूहे कहा जाता है, उस तरह के लोग जो हैं उस धुन पर पीछे चल पड़े कि शायद ट्रंप के आने से खान बाहर आ जाएगा। हालात ये हैं कि आज अगर कहा जाए कि ट्रंप तो छोड़ें, आप दरिया में एक टांग पर खड़े हो जाएं, शायद खान बाहर आ जाए, तो ये आ जाएंगे। ये लोग शायद पाकिस्तान और अमेरिका की दोस्ती की तारीख़ से वाकिफ़ नहीं हैं। इनसे वाकिफ़ियत होना बड़ी ज़रूरी है कि कब कब पाकिस्तान का साथ दिया अमेरिका ने और कब कब पाकिस्तान को धोखा दिया। जब तक आप ये सारा नहीं पढ़ेंगे आपको समझ नहीं आ सकता कि अमेरिका की 200 साल तारीख़ में जितने सदर आए और गए वो सब अमेरिका के मफाद के लिए काम करते हैं। किसी मुल्क के लिए, किसी मुल्क के लोगों के लिए, किसी मुल्क की सियासत के लिए काम नहीं करते हैं। और पाकिस्तान की जो 70-72 साल तारीख़ है, इसमें अगर मैं आपको याद दिलाऊं तो पीटीआई के जो इस वक्त रहनुमा हैं उमर गोहर अयूब जो हैं, उनके दादा ख़ुद साख्ता फील्ड मार्शल अयूब ख़ान जब आए थे और उन्होंने तख्ता उल्टा था यहाँ जमहूरी हुकूमत का, तो किसने साथ दिया था? अमेरिका ने साथ दिया था। यहिया खान आए अयूब ख़ान को हटाकर, फिर मार्शल लगा, किसने साथ दिया? अमेरिका ने साथ दिया। और आपको याद है 71 की जंग में कहते थे कि अमरीकी बहरी बेड़ा आ रहा है, जो आया नहीं था, जिस पर हमें जंग हार भी गई और मुल्क भी आधा टूट गया। उसके बाद आ जाएँ जो कि पीटीआई के इत्तेहादी रहे एजाज़ुल हक, उनके वालिद गिरामी ने मार्शल लगाया। अफ़गानिस्तान पर अमेरिका ने हमला करना था, तो अमेरिका ने क्या भुट्टो का साथ दिया था? नहीं, ज़िया-उल हक का साथ दिया था। और अमेरिका जो है उसको नज़र आता था कि उसने क्योंकि अफ़गानिस्तान में इन्वेट करना है या रशिया ने करना है, तो उसको पाकिस्तान में एक मज़बूत आमराना हुकूमत की ज़रूरत थी उस वक्त। और उसने भुट्टो को तो जो इबरत का निशान, जो निक्सन के बयान आपको याद होगा
ایک جمہوری وزیر اعظم کے لیے استعمال کیے تھے کہ اس کو عبرت کا نشان بنایا جائے گا۔ اور کیوں؟ کیونکہ اس نے پاکستان کو ایٹمی قوت بنانے کی بات کی تھی، بنایا نہیں تھا، صرف بات کی تھی کہ گھاس کھا لیں گے، عبرت کا نشان بنا دیا۔ اس کے بعد مشرف صاحب کے 9 سالہ دور میں آپ کو توڑا بورا یاد ہوگا، وہ ٹیلی فون یاد ہوگا، اور یہ ساری چیزیں جو ہیں اب یاد ہوں گی۔ اور اس سے پہلے نواز شریف جب ایٹمی دھماکہ کرنے لگے تو بل کلنٹن نے جو ہے ان کو تقریباً 7 سے 8 فون کیے، بہت ساری امداد، بہت سارے انڈر دا ٹیبل پیسوں کی آفر بھی کی تھی، لیکن جمہوری حکومت تھی، اس نے وہ دھماکہ کر دیا۔ تو میں صرف یہ تاریخی تناظر میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ امریکہ کبھی بھی پاکستان آرمی سے دور نہیں ہوا ہے، اور یہ نہ کبھی ہوگا۔ یہ جن لوگوں کی غلط فہمی ہے، جن لوگوں کی یہ خوش فہمی ہے، اس کو دور کر دینا چاہیے۔ پاکستان ایک ایسے جغرافیائی علاقے میں موجود ہے جس میں ارد گرد 4-5 بڑی ایٹمی قوتیں موجود ہیں، اور دنیا کے 70% ایٹمی ہتھیار اس خطے میں ہے، جس میں پاکستان خود ایک ڈکلیئرڈ آرمی ایٹمی قوت ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ ایران انڈکلیئرڈ ہے لیکن ایٹمی قوت تو وہ بھی ہے۔ اس کے علاوہ چائنا ہے، شمالی کوریا ہے، رشیا ہے، پاکستان از خود ہے، اور سب سے بڑا جو ہے دہشت گرد ملک بھارت ہے۔ تو یہ سارے ایٹمی قوت ہیں، اور دنیا کی اس ایٹمی قوت کو بس ایک تیلی دکھانے کی ضرورت ہے۔ اس لیے پاکستان کی اسٹریٹجیکلی جو صورتحال ہے اس میں کبھی بھی امریکہ نہیں چاہے گا کہ پاکستان میں کوئی ایسی حکومت بنے جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ یا اینٹی فوج ہو۔ یہ بات ذہن میں رکھیے، اس کو جب بھی کام پڑتا ہے۔ اگر افغانستان سے فوج نکالی تھی تو کیا کسی پولیٹیکل گورنمنٹ نے نکالی تھی؟ اگر اس نے افغانستان میں انویڈ کرنا تھا تو کیا کسی پولیٹیکل گورنمنٹ نے ساتھ دیا تھا؟ نہیں۔ اس نے جب چاہا اگر بات کرنی بھی چاہی، آپ کو یاد ہے چین سے اگر رابطہ کرنا چاہتا تو پاکستان کے ذریعے ہی کیا تھا۔ مجھے چین یاد نہیں رہا تھا، چین بھی بتا دوں کہ ایٹمی قوت ہے۔ تو یہ ساری ایٹمی قوتوں میں ایک پاکستان ایک ایسا ملک ہے جو اسلامی دنیا کی واحد ایٹمی پاور ہے۔ اور یہ بات یقین سے میں کہہ سکتا ہوں کہ اگر اسرائیل اپنی مزید جارحانہ پالیسی کو روکے ہوئے کسی طریقے سے، وہ صرف ایٹمی پاکستان سے ڈرتا ہے۔ یہ بات آپ ذہن میں نشین رکھیں۔ ایران ابھی ڈکلیئرڈ نہیں ہے، لیکن اگر پاکستان اس وار میں آیا اسرائیل کا بھی کچھ نہیں بچے گا، کیونکہ یہ ایک ایٹمی پاور اور بہت بڑا ملک ہے، دنیا کے 10-11 بڑے ملکوں میں شمار ہوتا ہے۔ تو یہ پاکستان ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ جب آئے ہیں، آج صدر بن گئے، ان کا اعلان ہو گیا جنوری میں خلف اٹھائیں گے، اس کے بعد وہ کریں گے۔ لیکن آج انہوں نے اپنی جو پالیسی تقریر کی ہے، شاید خیال تھا تحریک انصاف والوں کا کہ اس میں وہ کہیں گے کہ میں نے سب سے پہلے آ کر عمران خان کو جو ہے باہر نکالنا ہے ڈیالہ سے اور اس کو دوبارہ وزیر اعظم بنانا ہے، لیکن ایسا کوئی بیان نہیں دیا۔ انہوں نے کہا کہ جنگ بندی کرائیں گے، انہوں نے کہا معیشت کو بہتر کریں گے، نوجوان بہت ڈپریس ہیں۔ تو وہ تقریر جو کہ ایک روایتی تقریر ہے وہ انہوں نے کی ہے۔ اب ڈونلڈ ٹرمپ آ کر پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے، پاکستان کی جو قوتیں ہیں، پاکستان کی جو پولیٹیکل قوتیں ہیں، ان کے ساتھ بات کریں گے۔ اس وقت بھی جب انہیں ضرورت تھی تو وہ پاکستانی پولیٹیکل پاور کے ساتھ یا پولیٹیکل آرمی کے ساتھ جو ہے انہوں نے بات کی تھی۔ ابھی میرا حال ہے ڈونلڈ ٹرمپ امریکہ کے مفادات دیکھیں گے، وہ کسی سیاسی جماعت کے، کسی سیاسی شخصیت کے اور کسی ایسی شخصیت کے جو جیل میں پڑا ہے اور جس پر الزامات ہیں، اس کو چھڑانے کے لیے نہیں آئیں گے۔ یہ شاید سمجھ رہے ہیں کہ جس طرح ڈاکٹر حسنات کو یا کسی اور کو لے گئے تھے، وہ ڈاکٹر حسنات میرے منہ سے نکل گیا، وہ جو ڈاکٹر تھے جنہوں نے گرفتار کرایا تھا، جنہوں نے مخبری کی تھی، اس کو بھی لے کر گئے تھے امریکنز والے، اور جس طرح اسامہ بن لادن پر حملہ ہوا تھا۔ اب شاید نہ ویسی اسٹیبلشمنٹ ہے، نہ ویسی سیاسی قوتیں ہیں۔ اس وقت ایک مضبوط پاکستان سامنے کھڑا ہے جس کے تمام ادارے جوڈیشری بہت مضبوطی سے اپنا کام کر رہے ہیں۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ سے جو خواہشات، جو دھمال ہے، دھمال واپس لے لیں، دھمال واپس لے لیتے ہیں کہ جو دھمال ڈالنے رہے ہیں، ان کو شاید یہ خوش فہمی ہی رہے گی کہ ٹرمپ آئے گا، عمران کو باہر لائے گا اور وزیر اعظم بنائے گا۔ یہ خواہشیں تو ہو سکتی ہیں، خواب تو ہو سکتا ہے، اس کو دیکھنے پر کوئی پابندی نہیں، لیکن حقیقت سے اس کا دور دور تک کوئی واسطہ نہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اللہ